तो सारी लीली हो रही, आंखें भी तेरी लीली हो रही। अच्छा, फिर तेरा पासा भी सारा सूजा पड़ा। कह रही अम्मी मुझे ना इस तरह खींच खींच कर ना मारते हैं। मारता, कभी इसी तरीके फांसी लगा दो उनको, तो सारे घर को ही लगा दो। शादी तकरीबन 2.5 साल हुई है। जो ससुर था वो उसके ऊपर तशद्दुद करता था, उसे मार पिटाई करता था कि अपने शोहर से डिवोर्स लो तो मेरे साथ में निकाह करो। उसके साथ ज्यादती भी की है। बच्ची ने बताया अपनी चाची को, उसका सर पकड़ के दीवारों में मारा उन्होंने, जमीन में मारा उन्होंने, उसे दरबार भी बिठाया कि जी वहाँ पे भीख मांगो तो हमें दो। क्या उस बच्ची ने अपने खामद को बताया? जिस वक्त बच्ची के साथ जिना किया गया, ज्यादती की गई है, उस वक्त में उसके शोहर ने भी अपने वालिद को मारा है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जब भी किसी ख़ानदान में कोई बेटी पैदा होती है तो उसके लिए दुआ की जाती है कि अल्लाह ताला उसके नसीब अच्छे करे। अगर नसीब अच्छे ना हो तो उसकी ज़िंदगी बड़ी मुश्किलात में गुजरती है, बड़े रुकावटें उसकी ज़िंदगी में आती हैं, उसका सामना करना पड़ता है। मेरे साथ एक ख़ानदान मौजूद है, उसकी लड़की की दादी मौजूद है और उसके चाचू मौजूद हैं। जिस बच्ची की कहानी ये है कि उसके ससुराल ने उसको मारा है, बड़ी खुशियों से इन्होंने भेजा था उसको अपने ससुराल में। क्या कहानी बनी, क्यों उसको मारा गया, जानते हैं इनके अंकल से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम था आपकी बेटी का? ज़किया। ज़किया। तो उसे क्या वजह बनी, कितनी देर शादी रही, सबसे पहले तो ये बताएं। सर जी उसकी शादी तकरीबन 2.5 साल रही है। कि बेटे और बेटियां कितनी हैं? एक बेटा है, छोटा बेटा तकरीबन 7 माह का है। अच्छा। बड़ी बेटी है तकरीबन 2.5 साल की। ठीक है। तो क्या वजह बनी, क्या लगता है आपको, क्या उसके जो जितने भी 2.5-3 साल अपने खामद के साथ ससुराल में गुजरे हैं वो मामलात उसके ठीक थे वहाँ पे? नहीं सर जी, अक्सर झगड़ा होता रहता था उनका, हम तक इतला आती थी। छोटे क्या वजह थी झगड़े की? कोई एक वजह तो होगी कि यार इस वजह से झगड़ा होता है। सर जी उसका जो ससुर था वो उसके ऊपर तशद्दुद करता था, उसे मार पिटाई करता था। तो वो बोलता था उसे कि अपने शोहर से डिवोर्स लो तो मेरे साथ में निकाह करो। मतलब अपने बेटे से वो कह रहा था कि डिवोर्स लो और मेरे से आगे निकाह करो। क्या वजह क्या? वजह वैसे पागल हो चुका था। ठीक है। क्या अच्छा जो उसका ससुर था उसका क्या किरदार जो अपने मोहल्ले में था, ख़ानदान में था, क्या इससे पहले भी कोई उसकी ऐसी कहानी या कोई मामलात उसके सामने आए थे? सर जी उसने पहले भी अपनी बेगम को डिवोर्स दी हुई है। अच्छा। तो वो रहता बच्चे के साथ या तकरीबन एक गली छोड़ के दूसरी गली में उनका अपना घर है। सही है। अकबर नाम है उनका, कोट अब्दुल मालिक में वो रह रहे हैं। अच्छा। बच्चा जो है वो पहले अपनी माँ के साथ रह रहा था, माँ के साथ झगड़ा हुआ है, वो भी यहाँ पे आ गया। उसने मौका देखा, उसके ससुर ने, बच्ची के ससुर ने मौका देखा है कि इस वक्त असद घर पे नहीं है। ठीक है। तो वो वहाँ पे गया, बच्ची को कहता है कि इसे डिवोर्स लो तो मेरे साथ निकाह करो। उसके साथ ज्यादती भी की है। बच्ची ने बताया अपनी चाची को। अच्छा। मेरे साथ ज्यादती की है। ये कितनी देर पहले की बात है? ये तकरीबन 1.5-2 माह पहले की बात है। मतलब उसकी डेथ होने से पहले जब उस पर तशद्दुद करके उसको मारा गया उससे 2-3 महीने पहले की बात है? जी सर जी ये तकरीबन मेरे ख्याल से ना 15 अच्छा, यहाँ पे एक सवाल है कि क्या उस बच्ची ने अपने खामद को बताया कि मेरा जो ससुर है उसके साथ इस तरह की नज़र रखता है या इस तरह की हरकत करता है? जी उनकी बल्कि खाला है, उन्होंने भी मारा है उसको, और उसकी जो बच्ची की सास थी उन्होंने भी मारा है। ससुर बेटा था जो उनका, मतलब पूरा ख़ानदान ही तशद्दुद कर रहा था वो, उन्होंने भी सब ने तकरीबन तशद्दुद किया। ननान है उसने भी मारा पीटा। पर जिस वक्त बच्ची के साथ जिना किया गया, ज्यादती की गई है, ससुर ने ज्यादती की है, उस वक्त में उसके शोहर ने भी अपने वालिद को मारा है कि आपने ये गलत किया। ठीक है। उसके बाद वो बयान भी देता रहा कि जी मेरे पापा ने मारा था, मेरे अब्बू ने मारा था। उसके बाद ये 15 दिनों के बाद बीमार हुई है, हॉस्पिटल में भी रही है 15 दिन। अच्छा। तो वो वहाँ पे डेथ हो गई है फिर। ठीक है। तशद्दुद की वजह से डेथ हुई है, क्या उसके साथ किया या उसको कोई चीज़ खिला दी थी ऐसी? सर तशद्दुद की वजह से हुआ है क्योंकि उसका सर पकड़ के दीवारों में मारा उन्होंने, ज़मीन में मारा उन्होंने। तो उसकी वजह से बच्ची का ज़हन भी ख़राब हो गया था। उसे दरबार भी बिठाया कि जी वहाँ पे भीख मांगो तो हमें दो। तो बच्ची आई अपनी चाची के यहाँ, चाचू के यहाँ, उसे बताया उसने, कहता है कि जी इसे पूछो दरबार क्या लेने गई है। वो उसने चाची ने पूछा कि ज़किया तुम वहाँ दरबार क्या लेने गई थी? अच्छा। कहती है चाची मैं खुद थोड़ी गई थी, मुझे तो ये खुद छोड़ के आया था कि यहाँ से ना लोगों से पैसे मांगो तो हमें दो। अच्छा मुझे बताएं कि आपने कोशिश नहीं की कि बच्ची की अलहदगी करवा दी जाए ताकि आपकी बच्ची एक सुकून की ज़िंदगी गुजार सके, चाहे आपके घर ही सही? सर जी ये हर माँ बाप की एक ख्वाहिश होती है कि हमारी बच्ची जिस वक्त अगले घर चली गई है तो वो खुशी से रहें, मर जाए कुछ भी हो जाए, प्यार रहे, सलूक रहें, बेहतर होता है।
کوئی ماں باپ یہ نہیں سوچے گا کہ ہماری اولاد ہمارے گھر واپس آ جائے. ہمارے آپ چونکہ چاچو ہیں اس لڑکی کے، تو کبھی سوچا تھا کہ ہماری بھتیجی کے ساتھ ایسا کچھ ہوگا؟ کیونکہ بیٹیاں بڑی پیاری ہوتی ہیں، بندہ بڑے لاڈ سے پالتا ہے ان کو، تو آپ کی بھی بیٹیاں ہوں گی تو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ سر جی ماشاءاللہ سے ہم 7 بھائی ہیں. سب سے بڑے بھائی کی وہ بیٹی تھی، 14 پڑھی تھی. سب بھائیوں نے کوشش کی کہ پڑھ لے، کیونکہ ہم میں کوئی بھائی یا کوئی بہن نہیں پڑھی ہے. 5 سال پڑھے ہیں. ماشاءاللہ سے بچی نے 14 پڑھی ہی تھی. گولڈ میڈل بھی لیے ہوئے تھے. یہ خود کراٹا بھی کھیلتی تھی، وہاں پہ بھی اس نے گولڈ میڈل لیے ہیں. اس کے بعد بھی سر جی ہم تو پھر بھی یہی کوشش کر رہے تھے کہ جیسے بھی اب بچی خوشی رہے. ہم نے سمجھایا بھی ہے، چاچو بھی جاتے رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ بچی نے خود بھی. اچھا سوال یہ بنتا کہ سوال جو اپنے ہیں اس کے سسرال والے کہ آپ کے جاننے والے تھے یا آؤٹ آف فیملی تھی؟ نہیں وہ جاننے والے نہیں تھے، وہ غیر لوگ. کیونکہ ہم مغل برادری سے تعلق رکھتے ہیں، وہ شیخ لوگ ہیں. ٹھیک ہے چلیں میں ماں جی سے بات کرتا ہوں، اس کے بعد آپ کی طرف آتا ہوں. ماں جی خاموش ہو ذرا. کب پتہ چلا آپ کو کہ آپ کی جو ہے نا پوتی کے ساتھ یہ معاملات بنے ہیں؟ بیٹے جب مجھے پتہ لگا نا، میں ملتی تھی اس کو. اچھا. میں ملتی تھی اس کو، میں دلاسا بھی دیتی تھی، بیٹے تو نہ کوئی بات نہ کریے. نہیں امی میں نہیں کچھ کہتی، ماں بیٹے تو نہ. اچھا اس نے بتایا تھا آپ کو کہ اس کا جو سسر ہے اس پہ گندی نظر رکھ رہا ہے؟ ہاں جی مجھے بتایا تھا بیٹے. میں گئی تھی جب اس کو نا ماری تھی اس نے، تو یہ آئی تھی اپنی چاچو کی طرف آ گئی تھی دوسرے دن. آج مارے کل نہیں آئی، پرسوں آ گئی تھی. جی جی پرسوں آئی ہے. تو میں نے اس سے کیا ماں سے کیا، تیرا ساری لیلی ہو رہی، ماں آنکھیں بھی تیری لیلی ہو رہی. اچھا. پھر تیرا پاسا بھی سارا سوجا پڑا. کہہ رہی امی مجھے نا اس طرح کھینچ کھینچ کر نا مارتا. اتنے بڑے بڑے بیٹے گولے پڑے تھے یہاں. اللہ اکبر. تو وہ جس پوسٹ ماسٹر ہوا نا انہوں نے وہ بھی کاٹ لیے تھے. مجھے تھوڑا دکھ نہیں ہے، میں بولی میں نے کبھی. ماں جی اچھا وہ ذکیہ کی جو ماں جی ہیں وہ کہاں ہیں، ان کا بتائیں تھوڑا سا. ان کی ماں نا بیٹے جو چھوڑ کے چلی گئی تھی. اچھا. میرا بیٹا نہیں دیکھا ہوگا. ٹھیک ہے ہاں وہ بھی دیکھا. ہاں جی اس کو تو آپ نہیں پالا ہے اسے؟ میں نے بیٹے 11 مہینے کی تھی جب میں نے یہ رکھی تھی. اچھا ماں جی کیسا خلوص تھا اس کا بیٹی آپ کی کا میری کا؟ میں کیا بتاؤں بیٹے، اتنا خلوص تھا، اتنا خلوص تھا. جب کوئی تنگ بھی ہوتا تھا اس کو نا اپنا کھانا ہوتا تھا نا اس کو کھوا دیتی تھی اور کہتی تھی میں تو پھر بھی کھا لوں گی، تھوڑی بہت دیر میں پکا کے کھا لوں گی میں. ارے ابھی اس کو دے دے امی یہ. میں کئی دفعہ کہتی تھی وہاں سے کیا تنے بھوک نہیں لگتی بیٹے، تو آوا ہے پڑھ کا ہے. تو کہہ رہی امی کوئی نہیں 10 منٹ لگیں گے، آٹا گوندھ کو میں روٹی کھا لوں گی. ماں جی ابھی بھی محسوس ہوتا ہوگا کہ جیسے وہ بیٹی ادھر ہی ہے آپ کے سامنے، مطلب اتنی عمر بھی نہیں اس کی جو ظلم ہوا اس کے ساتھ. 26 سال کی 26.5 سال کی ہوئی تھی بیٹے ابھی. 200 اچھا ماں جی کیا آپ چاہتی ہیں کہ کیا انصاف دیا جائے آپ کو؟ اور اس حوالے سے تھوڑا ہماری ہے نا میری بچی، میں ان کو بھی اسی طرح مارے جائے، ان کو بھی اسی طرح پھانسی لگا دو، ان کو تو سارے گھر کو ہی لگا دو. کون سا تھانہ لگتا ہے آپ کو؟ کوٹ عبد المالک فیکٹری ایریا تھانہ. اچھا تو کیا کوئی FIR وغیرہ کروائی ہے؟ سر جی نہیں، FIR درخواست دی ہوئی ہے، اس کے اوپر کوئی عمل نہیں ہے. کیا ان کے پاس کوئی پیسہ زیادہ ہے جو دوسری پارٹی ہے، یہ کیا رشوت وغیرہ دے رہے ہیں، کیا سلسلہ ہے؟ سر جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ پارٹی سامنے اب تک ملی بھی نہیں ہے. ASI صاحب ہیں جمشید، ٹھیک ہے، وہ بلکہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پوسٹ مارٹم کروانا ہے جی، اس کی رقم دیں. 7-8 ہزار روپیہ خرچہ آیا جی، وہ دیں. ٹھیک ہے. تو میں نے اسے صاف کہا ہے کہ جی بھائی ہمارے پاس نہیں ہے، ہم کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، ہم کہاں سے آپ کو دیں گے. ٹھیک ہے. تو وہ پھر بھی مجھے کہتے ہیں کہ آپ وہاں پہ چلے جاؤ ہاسپٹل میں ہاسپٹل بھی گیا ہوں. وہ کہتے ہیں جی آپ کا اور ہمارا کوئی لنک نہیں ہے، ہم سے صرف اور صرف پولیس والے رپورٹ لے سکتے ہیں. تو اسے ASI کو کہتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ جاؤ، جو اگر وہاں تھانے میں جاتے ہیں 1 دن رک جاؤ، 2 دن رک جاؤ، تقریباً 15 روز ہو چکے ہیں، ہمیں کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں دے رہے ہیں، نہ تھانے سے دے رہے ہیں نہ ڈاکٹروں سے دے رہے ہیں. ناظرین یہ جو کہانی آپ نے سنی ہے، یہ پاکستان کے ہر شہر ہر گلی محلے میں کوئی نہ کوئی ایسی کہانی نت روز سامنے آتی ہے. پنجاب پولیس کا یہ جو شاہی رویہ ہے یہ آخر کب ختم ہوگا؟ خادم جو ہے نا عوام ہوتی ہے یہ پنجاب پولیس، لیکن ان کا یہ بیہیویئر پچھلے 15 دن سے کوئی ان کی سنوائی نہیں ہوئی، بچی ان کی مار دی گئی ہے. تو انصاف دینے والے محکمے ہی اگر انصاف نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ میری CCPO لاہور سے اپیل ہے، خدارہ پنجاب پولیس پہ تھوڑی سی نظر ثانی کریں اور جو غریب عوام ان کے پاس در بدر بھٹک کر آتی ہے ان کو انصاف دیا جائے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. آپ کا اور میرا اللہ نگہبان.